अस्सलाम वालेकुम। कोरोना वायरस का एक नया स्ट्रेन सामने आ रहा है यूके में, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो बहुत तेज़ी से फैलता है। अब बहुत सारे सवालात उभरते हैं कि ये स्ट्रेन कितना ख़तरनाक है। क्या वाक़ई ही पूरी दुनिया को यूके से अभी कॉन्टैक्ट बंद कर देना चाहिए? ये कहीं कहाँ-कहाँ फैला हो सकता है? क्या हमने इसको टाइम पे कंटेन कर लिया है? क्या ये वबा को एक्सटेंड करेगा? उसके साथ-साथ कि क्या ये ज़्यादा डेंजरस बीमारी कॉज़ करता है या कर सकता है? और म्यूटेशंस जो इस वायरस में हो रही हैं, कितनी हो चुकी हैं? हमें कितना कंसर्न होना चाहिए? क्या वैक्सीन चलेगी या नहीं चलेगी? ये बहुत सारे सवालात हैं। देखिए, पहली चीज़ तो ये कि वायरस में म्यूटेशंस बहुत कॉमन होती हैं और कोरोना वायरस जो वुहान चाइना में था, आज ये वो वाला वायरस नहीं है जो दुनिया में फैला हुआ है। लेकिन इस नई म्यूटेशन के बारे में जिस चीज़ का डर है कि ये कहा जा रहा है कि 70% तक मॉडलिंग दिखा रही है कि तेज़ी से फैलती है। तो इसके बारे में मेरा ख्याल है डिटेल डिस्कशन भी ज़रूरी है, ताकि हम हकाइक पे बात कर सकें और हम अननेसेसरीली पैनिक भी ना करें और इसको बहुत इजी भी ना लें। तो आज मैं बात करूंगा डॉक्टर हमाद अरशद से। जब से कोविड शुरू हुआ वो हमारे साथ इस टॉपिक पर बात करते आ रहे हैं। वो पल्मोनोलॉजिस्ट हैं, क्रिटिकल केयर स्पेशलिस्ट हैं, अमेरिका में प्रैक्टिस करते हैं, एक्टिवली कोविड पेशेंट्स को भी ट्रीट कर रहे हैं और उसके साथ साथ कोविड को बहुत क्लोजली फॉलो करते हैं और तमाम रिसर्च से अपडेट रहते हैं। सो हमाद, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। मुझे ये बताइए कि ये जो अभी म्यूटेशंस के बारे में हम सुन रहे हैं, ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करें कि एक वायरस के अंदर म्यूटेशन कितनी कॉमन होती है और इसकी क्या वजूहात होती हैं और हम कितना कंसर्न हो अभी। क्या हमें पैनिक करना चाहिए? व्हाट डू वी नो सो फार? आई गेस अली अप टिल नाउ 4,000 म्यूटेशंस तो ऑलरेडी वायरस में हो गई हैं, मगर वो म्यूटेशन इतनी गैर ज़रूरी या गैर इम्पोर्टेंट होती हैं कि इतना उसका कोई उसकी जो स्पाइक प्रोटीन होती है वायरस पे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। बॉडी इम्यून सिस्टम डेवलप कर देती है और बॉडी उसके खिलाफ कुव्वत मुदाफ़त भी पैदा कर लेती है। मगर ये वाली म्यूटेशन है, इसके बारे में अभी कोई एविडेंस इस तरह साइंटिफिक जर्नल में नहीं है। सिर्फ एक प्रेस रिलीज है ब्रिटिश मेडिकल जर्नल में कि दिसंबर 13 को वहां पे मेरे ख्याल में 1100 केसेस थे इस नए जो स्ट्रेन का। इसको कहते हैं VUI। इट्स काइंड ऑफ अ वियर्ड नेम के वेरिएंट अंडर इन्वेस्टिगेशन को उन्होंने ये नाम दे दिया। आगे कुछ नंबर्स हैं 2020-01 समथिंग लाइक दैट। तो उसमें मगर इनको लग रहा है कि जो अभी लंदन के आसपास जो पेरिफेरीज में केसेस बढ़े हैं वो न्यू स्ट्रेन की वजह से हैं। पहले वो कह रहे थे ये सर कोरिलेशन हो सकती है, मगर अब वहां का जो चीफ मेडिकल ऑफिसर है उसका नाम है क्रिस विटी, उसकी भी मतलब ये एक स्टेटमेंट आई है कि ये कोरिलेशन कॉजल है, कि उनका ख्याल है कि जो नया स्ट्रेन है उसकी वजह से वहां पे जो लंदन और उसके आगे पीछे जो काउंटीज हैं, सफॉक, नॉर्फोल्क और एसेक्स, वहां की जो काउंटीज में केसेस बढ़े हैं वो इसकी वजह से हैं। तो आप अगर अभी देखें तो बहुत सारे मुल्कों ने अपना जो एयर एयर हवाई राब्ता जो है यूके से वो मुनक़ता कर दिया। लाइक नेदरलैंड्स ने मुनक़ता कर दिया, आई हर्ड बेल्जियम और मतलब ऑस्ट्रिया, इटली। और अब मैं आज अभी थोड़ी देर पहले न्यूज़ में पढ़ा था कि फ्रांस की जो टनल है लंदन के साथ, वो भी दे हैव क्लोज्ड फॉर 48 आवर्स। आई थिंक कनाडा मस्ट हैव बीन डूइंग इट एंड देयर इज एन अर्ज के यूएसए वाले भी कह रहे हैं कि शायद उनको थोड़ा क्रिसमस आ रही है तो दे शुड स्टॉप द फ्लाइट्स फ्रॉम यूके। तो द रीजन ये स्ट्रेन इसके लिए एहतियात जरूरी है कि अगर ये फैल गया तो जिस तरह मैंने आपसे पहले कहा था कि वी हैव टू काइंड ऑफ हैव अ हर्ड इम्यूनिटी। अब जो ये म्यूटेशन हुई है जो स्पाइक प्रोटीन है उसके मेरे ख्याल में 3,340 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। हर न्यूक्लियोटाइड एक अमाइनो एसिड को कोरिलेट करता है और अमाइनो एसिड मिलकर एक प्रोटीन बनाते हैं। इसके 15 से 17 म्यूटेशन हुई है, मगर जो एक म्यूटेशन जिसको वो कह रहे हैं कि रियली सिग्निफिकेंट है वो 501 न्यूक्लियोटाइड पे एन जो अमाइनो एसिड होती है एस्पार्जिन, उसकी जगह वाई अमाइनो एसिड आ गई जिसे कहते हैं टायरोसिन। तो उसकी वजह से लग रहा है कि ये ट्रांसफर ज्यादा फास्ट होगा। तो मगर प्रॉब्लम वही है कि अगर हम एक हर्ड इम्यूनिटी ना हुई, लॉन्ग प्रोपोर्शन ऑफ बिग प्रोपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन जो है उसको हमने वैक्सीनेट ना किया, तो अभी तो ये इतनी छोटी म्यूटेशन है, मगर ये अगर म्यूटेशन अगले कुछ साल में बढ़ती गई और ऐड होती नहीं तो मुमकिन है कि वायरस का एक ऐसा स्ट्रेन हो जो कि हम वैक्सीन से कंट्रोल ही ना कर सकें। तो बिफोर कि ये वायरस एक ऐसा स्ट्रेन दे जिसको वैक्सीन भी अपना असर ना कर सके, हम हमें चाहिए कि ज़्यादा से लोग वैक्सीनेट हो। ना सिर्फ ये कि बड़े मुल्कों में और यूरोप और अमेरिका के इलाकों में ये वैक्सीन लगे, बल्कि छोटे मुल्कों में भी, क्योंकि अगर वहाँ ये वायरस ज़्यादा फैला तो चांसेस है कि उसके ऐसे स्ट्रेन आ जाएंगे जिसको फिर हमें फिर से एक नई वैक्सीन इजाद करनी पड़ेगी। अच्छा, ये ज़्यादा इन्फेक्शियस हुआ है या ज़्यादा डेडली भी हुआ है? डेडली तो अभी तक जो भी केसेस हैं कह रही सुना तो ये कि सितंबर से ये स्ट्रेन, क्योंकि वहां पे ब्रिटेन में, आप ब्रिटेन को समझते हैं मेरे से ज्यादा, कि एक वहां पे जीनोमिक कंसोर्टियम है जो कि वहां पे
20-25 बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, 15 मेजर हॉस्पिटल, जिनने मिला के कहा है कि वो वक्तन फवक्तन जो है वहाँ के पेशेंट पॉपुलेशन से वहाँ के जिनोम को स्टडी करते रहते हैं। सितंबर में उन्होंने देखा कि एक ऐसा स्ट्रेन आ गया जो कि पॉपुलेशन में जिसकी सलाहियत काफी ज्यादा हो गई थी। अब उसको वो फॉलो करते करते अब मेरे ख्याल में बात इतनी बढ़ गई है कि दे हैव टू गिव अ स्टेटमेंट, और वहाँ के प्राइम मिनिस्टर को इन द कैबिनेट मीटिंग दे हैड टू इन्फॉर्म हिम कि ये जो वायरस है ये लंदन के पैरफीज में ज्यादा फैल रहा है। तो वहाँ पे जो अब लंदन के मुजाफात हैं उस पर तो मेरे ख्याल में एक वो सख्त किस्म का लॉकडाउन है जिसे वो टियर 4 कहते हैं। अभी तक ये नहीं इसमें आ रहा कि इसकी वजह से जो लोग सिक हो रहे हैं वो ज्यादा हो रहे हैं, मगर इसका कुछ कहने में ये आ रहा है कि 70% मोर वायरलेंट है, कि ज्यादा फैलने में ज्यादा मतलब इसके अंदर ज्यादा ताकत है या ज्यादा उसके अंदर अपनी कैपेबिलिटी है कि फैलता है। बट ये अभी तक कोई एविडेंस नहीं आया कि इट्स मोर लीथल, के इसकी वजह से आपकी जो बीमारी है वो ज्यादा। अच्छा, तो इस म्यूटेशन के बारे में क्या खास बात है कि ये ज्यादा तेजी से फैलेगा? वो चेंजेस क्या हुई हैं, क्यों? वो उसके बारे में अभी स्टडीज कर रहे हैं। एन मुमकिन है कि वायरस की खास कंसंट्रेशन चाहिए होती है कि वो एयर पार्टिकल्स में हो तो वो आप इनहेल करें तो आप वायरस के सिम्टम्स प्रोड्यूस करना शुरू हो जाए। एन मुमकिन है कि ये जो म्यूटेशन हुई है स्पाइक प्रोटीन में, इससे वायरस जो एसएल के साथ ज्यादा स्ट्रांगली बाइंड करता है और उसको उतनी कंसंट्रेशन नहीं चाहिए होती, या ये ऐसे इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस भी ज्यादा देर जिंदा रहता है। अभी तो सितंबर में दे माइट हैव टू स्टडी इट। अभी तो ये जो पॉपुलेशन एनालिसिस होते हैं वो शुरू में कोरिलेशन देते हैं, फिर वो कॉजल कोरिलेशन होते हैं, और फिर उसके बारे में डिफरेंट हाइपोथेसिस को स्टडी करते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं, और फिर आगे फिर डिफरेंट फेस स्टडीज आती हैं जिससे वो आप कुछ कह सकेंगे। अभी तो सिर्फ ये बता सकते हैं, मगर इस तरह की और भी स्टेन्स हैं। साउथ अफ्रीका में एक ऐसा स्टेन है जिसकी अभी मुझे इतनी डिटेल्स नहीं पता क्योंकि उन्होंने इतनी कोई इन्फॉर्मेशन किसी मेडिकल जर्नल में सबमिट नहीं की, जो वहाँ पे 80% जो है वो फैला हुआ है। वो भी सुना है काफी। इसके मुकाबले में ये आर नॉट जो शुरू में 2 होता था, जो हम कोरोना वायरस का कहता था, ये जो ब्रिटिश का वायरस है उससे 0.4 ज्यादा मतलब ज्यादा तेज है फैलने में, तो इसका आर नॉट 2.4 है। इसकी वजह से जो डबलिंग टाइम होता है वो और मेरे ख्याल में 1-2 हफ्ते कम हो जाता है, कुछ तरह की बात है। इस डिफरेंट स्टेन्स, डेनमार्क में एक स्टेन था, वहां पे मिंक्स को इंसानों से ये वायरस आया। और कभी कभार ये होता है कि जब ये वायरस एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज में जाता है तो उसके अंदर वो जेनेटिक म्यूटेशन आ जाती है, क्योंकि वो जब नए सेल के अंदर जाता है तो एक वायरस के ऊपर जैसे जैसे पूरी पॉपुलेशन में इम्यूनाइजेशन या इम्यून रिस्पॉन्स बढ़ता है तो उसकी एक नेचुरल सिलेक्शन होती है, उस पर एक प्रेशर पड़ता है कि वो वाली म्यूटेशन आगे सराहियत करे जो जिसके खिलाफ एंटीबॉडीज इतनी नहीं प्रोड्यूस हो रही या इतना इम्यून सिस्टम नहीं इनहेंस हो रहा। तो एक नेचुरल सिलेक्शन के प्रोसेस में या थोड़ी बहुत लक भी होती है कि वहां पे इतनी प्रोटोकॉल्स नहीं फॉलो की जा रही होती तो वो ज्यादा प्रोपेगेट करना शुरू हो जाता है। अब बिफोर ये अगर एन मुमकिन है कि सितंबर से था और फ्लाइट्स यूके से जारी होंगी, मुख्तलिफ पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड में तो ये वायरस ऑलरेडी मौजूद होगा, और अगर वहां पे भी कुछ इस तरह के इफेक्टिव ये जो प्रिवेंटिव मेजर्स ना लिए गए तो जाहिर सी बात है ये चीजें तो फिर दिन दुगनी रात चुगनी के तौर पे फिर फैलती रहती हैं आगे से। तो इसी तरह वो अगर आप कुछ पढ़ें डेनमार्क के न्यूज़ हैं, वहां पे ये सारे जो मिंक्स थे वहां पे मेरे में कोई 8 बिलियन मिंक्स थे उनकी, वो सारी उन्होंने एज होल farm wise they started kind of killing them, उसको culling कहते हैं कि they started kind of giving them some kind of chemical, जिसकी वजह से उनको फिर तलाफी करना शुरू कर दिया और फिर वहाँ पे मार्स ग्रेव्स में उनको दफन करना शुरू कर दिया। उनका वहाँ पे बैकलैश भी हुआ है कि वहाँ पे बहुत सारे फार्मर्स हैं, उनकी सारी जो रोजगार है वो सारा खत्म हो गया है। बट उसका मकसद यही है कि अगर ये किसी एनिमल में चला गया तो वहाँ पे हमें पता नहीं चलेगा, ऐसा हो कि मतलब 4-5 साल लगते हैं इस वायरस को इतना म्यूटेट करने के लिए कि उसकी स्पीशीज ऐसी हो जाए कि उस पर जो बाकी वैक्सीन की एंटीबॉडीज अफेक्ट नहीं करती। और अगर एनिमल्स में चला जाए तो हमें नहीं पता कि वहां पे कितनी म्यूटेशन होगी क्योंकि हम एनिमल्स को इतना स्टडी नहीं करते। इसी तरह मेरे ख्याल में थाईलैंड में भी ऐसा स्ट्रेन है। तो द रीजन इट्स इम्पोर्टेंट इज कि अगर हमने वैक्सीनेशन एक बड़े पैमाने पर बहुत जल्दी ना की तो एन मुमकिन है कि वायरस उन लोगों में जिनमें अभी तक इतनी एंटीबॉडीज डेवलप ना हुई वहां पे पहुंच के ऐसा म्यूटेट होता रहे कि 4-5 साल के बाद हम एक नया बिल्कुल स्ट्रेन देखें, जिस तरह कि हम इन्फ्लुएंजा का देखते हैं कि हमें हर साल एक नई वैक्सीन लगानी पड़ती है। अच्छा, क्या ये जो वैक्सीन अभी हम बना रहे हैं ये इतनी इफेक्टिव होगी इस स्ट्रेन के अगेंस्ट? और कितना टाइम लगता है कि वायरस इतना म्यूटेट कर जाए कि ये जो वैक्सीन हमने इतनी मेहनत से बनाई हैं और अभी तक हमें मिल भी नहीं रही और शायद पाकिस्तान को 2021 में ना भी मिले तो इससे वो एस्केप कर जाएगी, ये वैक्सीन उस पर इनइफेक्टिव हो जाए? जो अभी मतलब बेस्ड ऑन प्रीवियस एक्सपीरियंस जो हमें वायरसेस के साथ है, वो एक्सपर्ट्स तो ये कहते हैं कि साल लगते हैं, 4 या 5 साल लगते हैं अगर उस वायरस को कंट्रोल ना करें और उसको पब्लिक या आम जनरल पॉपुलेशन में उसको खुली छुट्टी मिल जाए कि वो अपनी प्रोपगेशन करे। ये महीनों का चक्कर नहीं होता। और ये तो मतलब 15 म्यूटेशन है, को मेरे ख्याल में 50% म्यूटेशन हो तो तब
اس پروٹین میں ایسی چینج آ جائے گی کہ اینٹی باڈی اس پہ افیکٹ نہیں کرے گی. جو ابھی کرنٹ ویکسینز ہیں وہ اس میں ابھی سنا تو یہی جا رہا ہے کہ دے وڈ بی افیکٹو. اس کی ایگزامپل ایسی ہے کہ گھر کے باہر آپ کا ایک تالا ہے اور آپ کی اس کی چابی ہے اور بارش ہوتی ہے تو تھوڑی بہت رسٹ لگ جاتی ہے, آپ پھر بھی کسی نہ کسی کھینچتان کے تالا کھول لیتے ہیں, مگر آپ ایک بالکل نیا تالا لگا دیں اس کے لیے آپ کو پورا اسٹرکچر چینج کرنا پڑتا ہے. تو مطلب یو نیڈ a lot of mutations in the spike protein to have that change کہ پھر you need a new vaccine to kind of kill that virus. چلیں لیٹس assume the worst کہ بہت زیادہ میوٹیشن بہت جلدی ہو جاتی ہیں, تو اگر نئی ویکسین کی ہمیں ضرورت پڑی تو ہم کتنا جلدی اس کو بنا سکیں گے اور رول آؤٹ کر سکیں گے؟ about this یہ جو نیو ویکسینز ہیں ایم آر این اے کی, فائزر اور موڈرنا کی, اس میں یہ ہے کہ اس میں آپ کو کوئی وہ اینڈ پروڈکٹ چاہیے نہیں ہوتا, اس میں وہی والی بات ہے, ریسیپی والی بات ہے. ان کی اچھی بات یہی ہے کہ وہ سارے نیوکلیوٹائڈ سے بنی ہوئی ایم آر این اے ویکسین ان کو آپ فائنڈ بھی کر سکتے ہیں, آپ نے صرف وائرس کا نیو جینیٹک کوڈ دیکھنا. مگر دا پرابلم از کہ فار ایگزامپل ہم آپ سے ایک دفعہ بات ہو رہی تھی کہ ڈیولپنگ کنٹریز ڈونٹ ہیو ایکسیس ٹو ویکسینز. اب وہاں پہ پاکستان یا بنگلہ دیش وہاں پہ لوگوں کو ویکسین لگتی ہے اور ایک خاص جگہ پہ بیکورڈ ایریا پہ یہ وائرس جو ہے اٹ کیپس آن گروئنگ اینڈ دیر از اے چانس دیٹ اف اٹس نیگلیکٹڈ فار 4-5 years اٹ مائٹ میوٹیٹ انف کہ وہاں سے اٹ مائٹ بی انادر سپر اسپریڈر ایونٹ کہ وہاں سے پوری دنیا میں پھر پھیل جائے. تو جو دنیا کی جتنی بھی محنت ہے کہ وہ ساری دنیا کو ویکسین لگا رہے ہیں اینڈ اٹ مائٹ بی a money making scheme, if the whole population across the world is not vaccinated, there is a chance in 4-5 years you might be seeing a new virus that you might have to vaccinate. But still سننے مطلب جو لاجک یہ کہتی ہے کہ جو ایم آر این اے کی ویکسین ہے ان کو ٹویک کر کے پھر سے استعمال کرنا would be a lot easier. اچھا ہمارا یہ پینڈیمک فائنلی پھر کب اینڈ ہوگا, اور یہ ویکسین کیا ایک ہی دفعہ میں لگوانی پڑے گی یا ہر سال نئی ویکسین لگوانی پڑے گی؟ علی اس کے بارے میں کوئی رائے دینا اس وقت بہت جلدی ہوگا. انفلوئنزا وائرس جو تھا وہ 20th سینچری کے شروع میں نمودار ہوا تھا, اس کی ویکسین بھی کچھ سالوں بعد ڈیولپ ہو گئی تھی, مگر پھر بھی ابھی کچھ سالوں پہلے تک اس کی کہیں نہ کہیں ایسی جغرافک لوکیشن میں اتنی خاص شرح بڑھ جاتی ہے کہ آپ کو ابھی تک ہر سال جو ہے اس کی ویکسین لگانی پڑتی ہے. اگر اکراس دا ہول جغرافک اسپیکٹرم ماس امیونائزیشن ہوگی اور اس سے پہلے کہ کوئی نئے اسٹین ایسے جو کہ اینٹی باڈیز جو ویکسین ڈیولپ کرتی ہے اس کو سسیپٹیبل نہ ہوئے یا اس کے رسپانسو نہ ہوئے, تو عین ممکن ہے کہ ہر سال ہمیں کوئی نہ کوئی نیا نیو اسٹین دیکھنا پڑے اور اس کی ہر سال ویکسین کرانی پڑے. مگر جیسا کہ میں نے پہلے کہا یہ بہت جلدی ہے, ہمیں جسٹ کوشش کرنی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ویکسینیشن جو ہے اکراس دا ورلڈ ہم لوگوں کو دی جائیں اور پھر اس کے بعد دیکھا جائے کہ اس کا کیا رسپانس نکلتا ہے. ویکسینز پہ ایک آخری سوال کہ ابھی ایچ آئی وی کی ویکسین نہیں ہے, ہیپیٹائٹس سی کی ویکسین نہیں ہے, عام لوگ سوال کرتے ہیں ان کی نہیں آئی تو اس کی کیسے آگے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جو ابھی اسپینش فلو جب آیا ہم نے پہلے جس طرح آپ نے ذکر کیا اسٹارٹ آف 20th سینچری میں, وہ ابھی تک کنٹرول نہیں ہو سکا. تو کیا ہمارے ماڈرن لنکیجز, ماڈرن مینوفیکچرنگ اور یہ ساری چیزیں ہمیں بہتر پوزیشن میں ڈالتی ہیں کہ اس کو ہم ایک اور انفلوئنزا بننے سے روک سکیں؟ تو پہلے بھی مطلب لوگ آپ سے بھی کرتے ہوں گے اور ہم سے بھی کرتے ہیں کہ جو فلو اور ایچ آئی وی اور ہیپیٹائٹس سی ان لوگوں کی ان وائرس کی ابھی تک ویکسین نہیں بنی, تو یہ کووڈ کی ویکسین بن گئی ہے, کچھ جلدی میں تو نہیں یہ کام کیا جا رہا. اس کا مطلب سیدھا سا جواب یہی ہے کہ ہر وائرس کا جو ہے اپنا ایک کریکٹرسٹک ہوتا ہے, اس کا اپنا ایک جینیٹک میک اپ ہوتا ہے اور اس کا ایک اپنی یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ وہ جینیٹک میک اپ کس طرح چینج کرے. اب اگر آپ یہ فلو کی ویکسین لیں, فلو کی ایگزامپل لیں, تو یہ تقریباً جو اس کی جینیٹک میک اپ چینج ہونے کی وہ جو میوٹیشن جس طرح چینج ہوتی ہیں اور وہ ایک کیومولیٹو میوٹیشن چینج ہوتی ہے کہ کافی زیادہ میوٹیشن اکٹھی ہو جائیں, وہ کووڈ 19 کے مقابلے میں وہ جو میوٹیشن چینج ہے جسے جینیٹک ڈرفٹ کہتے ہیں وہ بہت زیادہ شرح کے ساتھ ہوتا ہے. اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہو کہ انفلوئنزا کا ایک اسٹین نہیں ہے, انفلوئنزا اے ہے, انفلوئنزا بی ہے, پھر اکثر پاپولیشن کا جو حصہ ہوتا ہے اس میں اسٹین کی ایک وہ تعداد نہیں ہوتی, کہیں کس جگہ پہ انفلوئنزا اے زیادہ ہوتا ہے, کسی جگہ پہ انفلوئنزا بی زیادہ ہوتا ہے, تو پھر ان ویکسینز کو آپ کو اکٹھا کرنا پڑتا ہے. این ممکن ہے کہ انفلوئنزا کا پہلے میں اتنے اسٹینز نہ ہوں, مگر کیونکہ اس کی جینیٹک میوٹیشن بھی زیادہ ہوتی ہے, وقت کے ساتھ ساتھ اس کے ایسے اسٹینز آ گئے ہیں کہ ہم کمپلیٹلی اس کو ایریڈیکیٹ نہیں کر سکتے. اب کووڈ کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے کہ اگر یہ ویکسینیشن کی رفتار تھوڑی سی سست ہوئی اور اس کے اسٹین جو ہیں ایسے ایمرج ہونا شروع ہو گئے, اور یہاں جس طرح کہ اب یہ اینیملز میں جو وہ منکس ہوتی ہیں, خاص قسم کی لومڑی ہوتی ہے, اس کے اندر چلا گیا, تو وہاں پہ اگر اس کی میوٹیشن ہونا شروع ہوگی تو ابھی تو وہ ڈینمارک والے سارے منکس کو قتل کر رہے ہیں, مگر اگر کسی اور ایسے اینیمل میں چلا گیا جہاں پہ میوٹیشن جو ہے وہ بڑھتی رہی تو این ممکن ہے کہ یہ انفلوئنزا والی اسٹیج ہو. ابھی تک تو یہ لگ رہا ہے کہ وائرس اتنی جلدی جو ہے میوٹیٹ نہیں کرتا, تو لیٹس ہوپ کہ یہ جو ہے انفلوئنزا والا سچویشن ہو, مگر اس میں کوئی
بعید نہیں ہے کہ آگے جا کے ہم کس قسم کی سچویشن کو فیس کریں، مگر ابھی تک تو یہ سننے میں آ رہا ہے کہ یہ وائرس اتنی جلدی موٹیٹ نہیں کرتا. اور جہاں تک آپ کے دوسرے سوال کی بات ہے، ظاہر سی بات ہے سائنس کی ترقی کے ساتھ اور جس طرح کے ایک دنیا جو ہے گلوبل ولیج ہے، تو ویکسین کی رسائی جو ہے چھوٹے ممالک اور دور دراز علاقوں تک بھی ہے، مگر یہ بھی ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں بہت ساری چیزیں جو عوامل ہوتے ہیں وہ کار فرما ہوتے ہیں. کہ ایک تو یہ کہ جو غریب ملک ہیں اس ویکسین کو خرید بھی سکیں، اگر آپ کا ٹرانسپورٹیشن اور نیٹ ورک ہے بھی تو وہ جو اکنامکس ہیں وہ ہمیشہ اس چیز کے اندر جو ہوتی ہیں وہ انوالو رہتی ہیں. تو آبویسلی کہ سائنٹیفک ایجادات کی وجہ سے اٹس لاٹ ایزیئر کہ آپ ویکسین کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا سکیں، مگر آپ کو چاہیے مطلب ابھی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ نیک نیتی کے ساتھ اس ویکسین کو ہر بندے اکراس دا ورلڈ پہنچایا جائے اور اس کو استعمال کیا جائے، تاکہ ہم بیفور نیو اسٹین کمز آؤٹ ویل ایبل ٹو ہم جو ہے پوری دنیا کو جو ہے اس کے خلاف امیونائز کر سکیں. اچھا حماد، ایک چیز اور بتائیے گا کہ ری انفیکشنز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کچھ سٹوریز آتی ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں جی مجھے دوسری دفعہ ہوا، مجھے تیسری دفعہ ہوا، لیکن ہم میس اسکیل پہ سائنٹیفک ایویڈنس نہیں دیکھ رہے. تو آپ کے ایکسپیرینس میں آپ نے ری انفیکشنز دیکھے ہیں، واٹ ڈو یو تھنک آر ری انفیکشنز کامن؟ ری انفیکشنز کا جو نیشنل امیونٹی ہے اس کے بارے میں دیکھنے میں یہ تو آیا ہے کہ 3 سے 6 مہینے تک وہ جو اینٹی باڈیز ہوتی ہیں وہ سسٹین کرتی ہیں، اور ایک امیون جو ہوتا ہے رسپانس نہیں ہوتا وہ اینٹی باڈیز کا، وہ ملٹی ٹائر قسم کا رسپانس ہوتا ہے جس میں نیشنل کیلر ٹی سیلز ہوتے ہیں. یہ دیکھنے میں یوں ضرور آیا کہ شروع میں جن لوگوں کو تھوڑے سے مائلڈ سمٹمس تھے ان کو پھر ری انفیکشن ہوئے، مگر جن لوگوں کو ریئر سویئر سمٹمس تھے ان میں ری انفیکشن کو اتنی کامنلی ہم نہیں دیکھ رہے. مطلب ویری آڈ کیس، کوئی ایک آدھ کیس جو ہے شاید میں نے خود تو نہیں دیکھا مگر سننے میں آیا کہ اس کو مائلڈ سمٹمس ہوئے تھے 2-3 مہینے بعد، مگر ناؤ دے کیم بیک ود مور سیویئر سمٹمس. اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنا ایکسپوجر آپ کے ساتھ ہوا ہے. اگر آپ ایک ماسک مین رکھیں اور آپ کے سمٹمس جو تھے مائلڈ ہیں تو اتنی اینٹی باڈیز ڈیولپ ہو جاتی ہیں کہ اتنا آپ کو ایکسپوجر نہیں ہوتا کہ آپ پھر ری انفیکشن اس حساب سے زیادہ ہو. ری انفیکشن کے کیسز ابھی ہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ جو نیشنل امیونٹی ہے وہ اتنی لانگ لاسٹنگ نہیں ہے، اٹ مائٹ لاسٹ فار کپل آف منتھس. کچھ اسٹڈیز ایسی ہیں کہ وہ کہتی ہیں نیشنل امیونٹی 6 months تک لاسٹ کرتی ہیں، مگر جو باقی وہ میموری سیلز ہوتے ہیں دے کین لاسٹ فار لائف لانگ. بٹ کنسنسس یہی ہے کہ جو ویکسین کے تھرو امیون رسپانس جنریٹ ہوگا اٹ از مور لانگ لاسٹنگ at least for a couple of months if not a couple of years as compared to the natural immunity that you acquire because of having the infection. تو کیا ہمیں ہر سال کووڈ ویکسین لگوانی پڑے گی؟ اگر یہ ایسا سٹین ہے ہوا جو پھیل گیا یو کے باہر اور اس نے پھر آگے اس کو چانس ملا کہ اس کی ایسی میوٹیشن ہو جائیں گی کہ ایک بالکل ڈفرینٹ ہی نیا ٹائپ آف کرونا وائرس آ جائے گا، تو دیر از اے چانس، ہو نوز. یہ سب ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس وائرس کو اگلے کچھ ہفتوں میں اور مہینوں میں ٹیکل کیسے کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم حماد. یہ ویڈیو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو ہم ایجوکیٹ کر سکیں، فیکٹس بتا سکیں، سینسیشنسٹ ہیڈ لائن سے بھی آگے جا کے، اور اس کے علاوہ بھی جو فیکٹس آن گراؤنڈ ہیں اس کے اوپر ہم ڈسکشن کر سکیں، بیکاز اٹس امپورٹنٹ ٹو ایجوکیٹ آور سیلوز. اور ایک جو لیسن ہر چیز سے نکلتا ہے کہ 2021 میں بھی یہ وائرس کی وبا ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی. ہمیں احتیاط کرنی ہے، ہمیں ایس او پیز فالو کرنی ہے، جو ہم نے لائف سٹائل چینجز کی ہیں ان کو ہم نے مینٹین کرنا ہے. ہم ایسا نہیں کر سکتے، نہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ہم بالکل بے پرواہ ہو جائیں اور یہ وائرس خود بخود ختم ہو جائے گا. اور یو کے میں جو بھی سچویشن ایوالو ہو رہی ہے اس نے ہمیں ایک ریمائنڈر دی ہے، ایک وارننگ دی ہے، ایک الارم بیل بجائی ہے کہ اگر ہم سیریس نہ رہے اور اگر ہم نے وہ تمام سٹیپس لینا چھوڑ دیے تو یہ وائرس ایک فارمیڈیبل اینمی ہے. یہ میوٹیٹ ہو جائے گا، یہ بدل جائے گا، یہ اپنے آپ کو ایسے روپ میں ڈھال لے گا جو ہمارے لیے زیادہ خطرناک ہوگا. تو احتیاط، صبر اور ہوش سے کام لینا ہے. یہ مشکل وقت گزرا ہے 2020 کا، لیکن 2021 آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مشکل وقت ختم ہو گیا ہے. ابھی بھی ہمیں احتیاط کرنی ہے، ہمیں ہوش سنبھالنا ہے تاکہ اس وبا کو ہم ڈیفیٹ کر سکیں. 1-2 سال یہ جو ہیں ان کی ہمارے لیے محنت اور اذیت جو ہے یہ ہمیں باقی ساری دنیا اور باقی ساری انسانیت کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی. آپ جہاں رہیں خوش رہیں، سیف رہیں، اسٹے سیف، اسٹے ہیلدی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.